जी, अस्सलाम वालेकुम। मैं गुलाम मुर्तज़ा ज़फ़र कनाडा से ज़फ़रनामा लेकर हाज़िर हूँ। तो आज फिर हालात हाज़िरा पे थोड़ी बात करते हैं। पाकिस्तान में एक जो नई डेवलपमेंट हुई है वो ये कि जिस तरह से पीटीआई जो इमरान खान साहब की पार्टी है वो पिछले कुछ अरसा से जो है ना वो ताप का निशाना बनती चली आ रही है और हर वो हरबा किया जा रहा है कि किसी तरीक़ा से इस पार्टी को इलेक्शन से जो है वो बाहर रखा जाए और आहिस्ता आहिस्ता उनका घेरा जो है ना वो तंग होता जा रहा है कि जो सिलसिला 9 मई से शुरू हुआ था, शुरू तो उससे पहले हुआ था जब अदम एतमाद हुआ था इमरान खान साहब के ख़िलाफ़, मगर उसके बाद वो पीक पे पहुंचा मामला 9 मई का जो वाक़या हुआ उसके बाद। और फिर जैसा कि नज़र आ रहा था कि आखिरकार इमरान खान साहब को इन्होंने नाअहल करार देना है, सज़ा देनी है, जेल में भी भेजना है और अब एक चीज़ रह गई है जलावतन करने वाली, तो वो भी हो सकता है किसी वक्त कर दिया जाए। मगर हर तरह से कोशिशें की गई कि उनका रास्ता वो रोका जाए। तो एक उसमें जो चीज़ सामने आई वो ये जो इंट्रा पार्टी इलेक्शन करवाने थे कि इमरान खान साहब को किसी तरीक़ा से वो हटाया जाए चेयरमैनशिप से पार्टी की। तो इलेक्शन कमीशन ने इंट्रा पार्टी जो है ना वो इलेक्शन करवाने का बहुत कम वक्त दिया, मगर उसमें भी जो है वो करवाए गए, जैसे तैसे भी वो इलेक्शन हुए। एक चेयरमैन बना दिया गया पीटीआई का और वो कागजात भी जमा करवा दिए गए इलेक्शन कमीशन को। मगर आज इलेक्शन कमीशन ने उसके ऊपर फैसला दिया है, क्योंकि पीटीआई के अंदर से ही कुछ लोगों ने एतराज़ किया था कि इलेक्शन फेयर नहीं हुए हैं। तो आज वो जो इलेक्शन हुआ था इंट्रा पार्टी जिसमें कि बैरिस्टर गौहर साहब को चेयरमैन बनाया गया था, उस फैसला को इलेक्शन कमीशन ने कलादम करार दे दिया और अब पीटीआई को जो बल्ला का निशान है वो भी नहीं मिलेगा। तो बल्ला ही था जो कि घुमाया जा रहा था और पीटीआई का जो है ना वो एक सिंबल बन चुका था वो बल्ला। तो अब बड़ी अजीब सूरत हाल बन गई है कि पीटीआई को अब ये बल्ले का निशान जो है वो नहीं दिया जाएगा। हो सकता है कि अपील हो तो कुछ और फैसला हो जाए, मगर ये बड़ी सितम ज़रीफ़ी है और ये आज से नहीं हो रहा, ये बड़े अरसा से पाकिस्तान में यही खेल खेला जा रहा है। ज़िया-उल हक साहब ने यही खेल खेला भुट्टो साहब के ख़िलाफ़ और पीपल्स पार्टी के ख़िलाफ़ कि उस वक़्त पीपल्स पार्टी का जो इंतखाबी निशान था भुट्टो साहब के दौर में वो तलवार था और तलवार उस वक़्त इतनी मशहूर हुई थी कि तलवार के निशान के साथ खंबे को भी अगर खड़ा कर दिया जाता था तो वो जीत जाता था। मगर ज़िया-उल हक ने पहले तो पार्टियों पर पाबंदी लगवाई, फिर कुछ जो है ना वो इंतखाबात हुए जो लोकल बॉडीज़ के थे, तो उनमें जो है ना वो पार्टी इलेक्शन थे कि पार्टी कोई नहीं, वो इंडिविजुअल्स। तो लोग तो फिर भी वहाँ ही सामने आए, किसी न, चाहे आप कान इधर से पकड़ो या उधर से पकड़ो, उसमें भी वो लोग सामने आ गए थे जिनकी एफिलिएशन पीपल्स पार्टी के साथ थी। बेशक वो जैसे जो है ना वो गैर पार्टी बुनियादों पर इलेक्शन हुए थे, मगर कहने से क्या होता है, एफिलिएशन तो लोगों की होती हैं। तो पीपल्स पार्टी से तलवार का निशान छीना गया और फिर उसके बाद उन्होंने तीर का निशान अपनाया पीपल्स पार्टी ने, मगर पीपल्स पार्टी फिर भी ख़त्म नहीं हुई। तलवार नहीं थी तो तीर आ गया। इसी तरह बाकी भी पार्टियों से इस तरह के जो निशानात वो छीने जाते रहे, मगर अब वही काम जो है वो पीटीआई के साथ हो रहा है कि उनसे जो बल्ले का निशान है वो छीना जा रहा है, क्योंकि पता चल गया है कि ये हटने वाले तो नहीं हैं। उनके लोग गए, बड़े बड़े सतून गए, पार्टियां बनी, एक पार्टी बनी पीटीआई टूट के, दूसरी पार्टी बनी खैबर पख्तूनख्वा में, और उसके बावजूद पीटीआई अभी भी है और वो जाने वाली नहीं है। तो अब अगर ये हरबा भी किया जाएगा तो जिन लोगों की हमदर्दियां पीटीआई के साथ हैं उनको तो चाहे बल्ला निशान हो, चाहे डंडा निशान हो, चाहे जो भी हो, चाहे वहां जो है ना वो बिल्ली या बिल्ला उठा दें, तो उस निशान को भी लोग जो है ना वो पीटीआई का निशान समझ लेंगे। नुकसान वक्ती तौर पर ज़रूर होता है, मगर वो लोग जो उनके वर्कर हैं वो चाहे आज़ाद जीते हैं, चाहे वो किसी निशान के ऊपर जीते हैं, उन्होंने अगर जीत कर वो पीटीआई में शामिल हो गए, फिर आप क्या करोगे?
تو جن کی ہمدردیاں ہیں وہ اور جو جیت سکتے ہیں وہ آئیں گے اور کسی نہ کسی رنگ میں وہ پھر انہی کا ساتھ دیں گے پی ٹی آئی کا۔ تو ستم ظریفی یہ ہے کہ اس پاکستان میں انصاف بھی یک طرفہ بولتا ہے۔ جب کوئی الیکشن کمیشن ہو یا کوئی عدالت ہو یا کوئی ادارہ ہو، وہ جب کسی ایک کو گھٹنے ٹکانے پہ آ جاتا ہے تو پھر مڑ کے پیچھے نہیں دیکھتے اور یہ ظاہر کر کے رہتے ہیں کہ ٹھیک ہے ہم پاور میں ہیں، ہم یہ فیصلہ کرنے کے حقدار ہیں اور تمہیں اب ہم ناکو چنے چبوائیں گے، اور وہ ایک کو ناکو چنے چبواتے ہوئے نظر آتے ہیں سارے۔ یہی کام مسلم لیگ نون کے ساتھ پہلے ہوتا رہا، پی ٹی آئی جو ہے نا وہ تالیاں بجاتی رہی، پیپلز پارٹی کے ساتھ یہ ہوتا رہا، سب کے ساتھ یہ چیزیں جو ہے نا یہ ہوتی آ رہی ہیں، مگر کبھی بھی یہ سیاستدان اکٹھے ہو کر یہ نہیں کہتے کہ یہ چیز نہیں ہونی چاہیے۔ اور یہ ایسا کھیل اب تیار ہو گیا ہے کہ نہ اس الیکشن کو کسی نے ماننا ہے، جو مرضی جیت جائے، ایک نئے سے نیا محاذ کھلتا جائے گا اور ایک نئے سے نیا کھیل جو ہے نا وہ آگے وہ کھیلنا شروع ہو جائیں گے سب، اور کچھ بھی کسی کے ہاتھ نہیں لگے گا۔ یہ سب فضول کی ریہرسلز جو ہو رہی ہیں، نہ ان الیکشن سے کوئی فائدہ ہوگا، چاہے کوئی مرضی ایک لاڈلا آیا، دوسرا لاڈلا آ جائے، تیسرا آ جائے، یہ سب اسی طرح کھلونے بنتے رہیں گے، آتے رہیں گے، جاتے رہیں گے، مگر جب تک یہ عقل کے ناخن نہیں لیں گے اس وقت تک جو ہے وہ یہی کچھ ہوتا رہے گا۔ کل جب پی ٹی آئی اگر دوبارہ اقتدار میں آ گئی، وہ پھر یہاں سے چوری کا یہ سلسلہ، اور پھر یہاں سے چور کی گردان، اور پھر یہاں سے نائل اور باہر نکالنے کی گردان شروع ہو جائے گی۔ اگر کوئی مسلم لیگ بھی اقتدار میں آ گئی تو انہوں نے بھی آ کے ابھی کچھ گل کھلانے ہیں، کہ جو آہستہ آہستہ کہتے تھے کہ ہم بدلہ نہیں لیں گے، وہ بدلے کی جو ہے نا وہ باتیں وہ شروع ہو گئی ہیں، اور اگر ان کو اقتدار ملا تو پھر بہت سے اور پنڈورے باکس کھلیں گے، اور پھر اس کے بعد ہو سکتا ہے کہ پھر ان کے ساتھ وہی کھیل کھیلا جائے جو پہلے ان کے ساتھ کھیلا گیا تھا، یا جو اب عمران خان صاحب کے ساتھ کھیلا جا رہا ہے، اور یہ اسی طرح سلسلہ وہ آگے چلتا رہے گا۔ تو بڑی بدقسمتی ہے کہ اس طرح سے ایک پارٹی کو بالکل دیوار کے ساتھ لگا کر جو ہے نا وہ ظاہر کیا جا رہا ہے سب کے سامنے کہ ان کو آگے نہیں آنے دینا، چاہے جو مرضی ہو جائے۔ مگر وہ جو آگے آنے والے ہیں ان کے لیے بھی کوئی یہ جو ہے وہ اتنی آسان گیم وہ نہیں ہوگی۔ ابھی آگے بڑے بڑے مرحلے چل رہے ہیں، دیکھتے ہیں کہ کون کون سے اتحاد بنتے ہیں اور کون کون سے اتحاد وہ ٹوٹتے ہیں۔ تو دعا یہ کرنی چاہیے کہ اللہ تعالیٰ اس ملک کو کوئی نیک قیادت دے، جو ملک کو صحیح سمت میں لے کر جو ہے نا وہ جا سکے۔ اور ادھر غزہ میں آج ایک قرارداد تو پاس ہوئی ہے یونائٹڈ نیشن کی، کہ جس میں امداد کے لیے جو ہے نا وہ قرارداد آخر پاس ہو گئی ہے، مگر دو چودھریوں نے اس میں بھی غیر حاضری دکھائی ہے۔ امریکہ نے بھی ووٹ نہیں دیا ہے، غیر حاضر رہا، اور روس نے بھی ووٹ جو ہے وہ نہیں دیا، مگر ویٹو نہیں کیا، اور وہ قرارداد پاس ہو گئی ہے کہ امداد سیز فائر کی پھر بھی نہیں ہوئی، امداد بھیجنے کی قرارداد جو ہے نا وہ ہوئی ہے۔ تو دعا کریں کہ اللہ تعالیٰ فلسطینیوں کو اس ظلم سے نجات دلائے۔ تو اگر آپ کو ظفر نامہ کے پروگرام پسند آتے ہیں تو آپ ظفر نامہ کو سبسکرائب کیجئے اور ہماری حوصلہ افزائی کرتے رہیں، اور دعا کریں کہ خدا تعالیٰ ہمارے ملک میں بھی نیک قیادت دے جو ملک کی ہمدردی کرنے والے ہوں۔